एंड वेलकम बैक। आप देख रहे हैं बिजनेस लंच। मैं हूं सिद्रा। काफ़ी हमारा वैरिड और डाइवर्स सब्जेक्ट है आज का। वी लुकिंग एट द इंटायर सिनेरियो। 13 अक्टूबर का दिन है, इससे बड़ी एक्सपेक्टेशंस हैं। साथ ही साथ हमारे सामने ये भी सिनेरियो है कि 13 अक्टूबर के आज जो होने वाली सुनवाई है उसका नतीजा कुछ भी हो, it is very important that we look at the current scenario and we try to find a solution. हम लोग इवेंट्स में ज़्यादा इन्वॉल्व हो जाते हैं और पाथ और अपना विजन खो देते हैं। तो आज हमने यही जानने की कोशिश की है कि हमारे जो प्रॉब्लम्स हैं, हमारे इर्द गिर्द, हमारे रीजन में, हमारे नेबरहुड में क्या हो रहा है और उससे हम क्या सीख कर आज क्या रिफॉर्म्स कर सकते हैं। अंजुम साहब, आप क्या कहेंगे कि कमिटमेंट्स किधर होनी चाहिए, प्रायोरिटीज़ क्या होनी चाहिए? देखिए, सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी आज के ज़माने में इकोनॉमी होनी चाहिए, इकोनॉमी होनी चाहिए और इकोनॉमी होनी चाहिए। देखें, मैं बड़े अफसोस से कहता हूं, देखें अभी बहुत डेलीगेशन जाते हैं, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट आई है, आप जब बाहर जाते हैं, आप दुनिया ओबामा को देख लें, जर्मन एंजेले को देख लें, डेविड कैमरॉन को देख लें, कहीं दुनिया में डेलीगेशन लेके जाते हैं तो साथ उनका अगर 100 बंदे लेके गए तो 90% लोग उनके बिजनेस कम्युनिटी से ताल्लुक रखते हैं, जो एंटरप्रेन्योर्स होते हैं, जो समझते हैं अगर पाकिस्तान आएंगे तो किस एरिया में इन्वेस्टमेंट करेंगे। हमारे साथ जब भी डेलीगेशन जाते हैं, और मैंने प्रेसिडेंट साहब से भी, प्राइम मिनिस्टर साहब से जब भी मुलाकात हुई, इन बातों पर मैंने कहा कि देखें, आप मुझे ना लेके जाएं अगले 10-20 साल, आई डोंट माइंड, लेकिन आप बिजनेस कम्युनिटी के उन लोगों को जरूर बाहर ले जाएं जो स्टेक होल्डर्स हैं। देखिए, जब तक आप बाहर जाके अपने मुल्क का केस या आप क्या चीज़ें प्रोड्यूस करते हैं, पाकिस्तान क्या है, व्हाट इज पाकिस्तान, पाकिस्तान इज नॉट अल-कायदा, पाकिस्तान इज नॉट तालिबान, पाकिस्तान इज अ बिग कंट्री, वी आर मैन्युफैक्चरिंग सो मेनी आइटम्स, इतना पोटेंशियल है। अपने बुरे परसेप्शन या गलत परसेप्शन जैसे हम वो चीज़ें बाहर नहीं करें। तो जब आप अपना डेलीगेशन, देखिए सियासतदानों को आप जू ले जाएं, लेकिन आपका सियासतदानों को आप मुल्क में सियासत करने दें, उनको अगर फॉरेन मिनिस्टर की जरूरत है जू ले जाएं, फाइनेंस मिनिस्टर की जरूरत है जू ले जाएं, लेकिन 100 बंदे, 80 बंदे, कोशिश करें ज़्यादा से ज़्यादा बिजनेस कम्युनिटी जहाज़ भर के ले जाएं, कोई नुकसान नहीं होगा, मुल्क का फायदा होगा। देखें, मैं इंडिया से आज भी बहुत ज़्यादा इंप्रेस नहीं हूँ। लोग कहते हैं इंडिया बहुत, मैं कहता हूँ रोल मॉडल आपका इंडिया नहीं होना चाहिए, आपका जर्मनी होना चाहिए, आपका कोरिया मॉडल होना चाहिए, आपके जो दूसरे मॉडल इस तरह से। और मैं अमेरिका से बहुत ज़्यादा इंप्रेस नहीं हूँ। देखिए, अमेरिका की इंपोर्ट्स आज बहुत ज़्यादा हैं। ये 3 जो जर्मनी की मैंने बात की, मैं वियतनाम की बात करता हूँ, मैं साउथ कोरिया की बात करता हूँ, ये वो मॉडल है जो जिनकी मैन्युफैक्चरिंग बेस बहुत ज़्यादा है और ये एक्सपोर्ट मॉडल है। इनसे हम जब जर्मनी जाएँ, जब कोरिया जाएँ, जब वियतनाम जाएँ या उन ममालिक में जाएँ जिन्होंने पिछले एमर्जिंग मार्केट में बहुत ज़्यादा तरक्की की है, चाइना के मॉडल को दें जिनकी एक्सपोर्ट ज़्यादा है, इंपोर्ट्स कम है, तो उनको अगर आज हमने दुबई मॉडल, अपने आप को हमने दुबई मॉडल बना लिया, यानी कि ट्रेडिंग कंट्री बना लिया है। तो ट्रेडिंग कंट्री, बट ट्रेडिंग कंट्री वर्क्स फॉर अ स्मॉल पॉपुलेशन, जैसे सिंगापुर के लिए वो फिर भी कर रही है, लेकिन एट द सेम टाइम इवन इन दुबई वी आर सेइंग कि जब तक आपकी हार्ड कोर सर्विसेज नहीं होंगी, जब तक आपका कोई यूएसपी नहीं होगा, इवन दैट इज नॉट वर्किंग फॉर देम। तो सीधा 2 चीज़ें, एक तो इकोनॉमी भी हमें बहुत तवज्जो देनी होगी, लेकिन सेकंड, अगर हमने लॉन्ग टर्म 10 ईयर्स फ्रॉम नाउ अगर हमने कोई काम करना है तो हमें एक नॉलेज बेस्ड सोसाइटी डेवलप करनी होगी, और उसके लिए हमें एजुकेशन। आपको लगता है, कल भी हम ये बात कर रहे थे कि कई हमारी जो इन्फॉर्मेशन की एक इन्फ्लक्स आया है वो इतना तेज़ी से आया है कि शायद हमारा माशरा तैयार नहीं था। जैसे हमने देखा कि वेस्ट में तो लोग किताबें भी पढ़ते हैं, उनको एक पढ़ने का रुझान, चाहे आप उनकी ट्यूब में चले जाएं, चाहे आप उनकी बस में देखें, 10 मिनट भी मिलेगा कोई किताब खोल के बैठ जाएगा। आज आपके पास इतना ज़बरदस्त इन्फ्लक्स ऑफ इंफॉर्मेशन हमारी सोसाइटी में आया है थ्रू द इंटरनेट, थ्रू 24/7 टेलीविजन, इतने सारे टीवी चैनल्स आपके सामने आ गए कि क्या हम तैयार नहीं थे, हमें इंतशार ज़्यादा बढ़ गया। उसकी वजह ही थी हमने एजुकेशन में स्पेंड ही नहीं किया, एलोकेशन ही नहीं रखी। जब आप नॉलेज बेस्ड सोसाइटी डेवलप नहीं कर सकेंगे तो उसके नतीजे वही निकलेंगे जो आज पाकिस्तान में आप देख रहे हैं। चलें, भूल जाएं पुरानी चीज़ को, आज से स्टार्ट कर लें। कम से कम आज से अगले साल के बजट में गवर्नमेंट को मैसिव एलोकेशन करनी चाहिए फॉर एजुकेशन पर्पसेस। देखिए, आपके स्किल्ड लेबर, आपके स्किल्ड नॉलेज बेस्ड सोसाइटी जब तक डेवलप नहीं होगी, यू कैन नॉट ग्रो विदाउट एजुकेशन। ये जर्मनी हो, चाहे कोरिया हो, वियतनाम हो, किसी 100 मुल्कों की मिसाल ले लें, दुनिया में उन्हीं मुल्कों ने तरक्की की है जिन्होंने नॉलेज बेस्ड सोसाइटी और स्मार्ट काम किए। स्मार्ट काम का ये मतलब जो आप एक सड़क बना रहे तो 2 महीने ले रहे हैं, स्मार्ट का होता है कि आप कम टाइम में बेहतर तरीके से, एफिशिएंट तरीके से किस तरह काम कर सकते हैं। तो पाकिस्तान के अंदर मैं मायूस नहीं हूँ, पाकिस्तान में बहुत पोटेंशियल है। हमें अपनी इकनॉमी पे, और इकनॉमी को हमने एक थीम बना के, एक ऑब्जेक्ट बना के, एक सब्जेक्ट बना के, अगले 10-20 या टारगेट बना के कि अगले 10 साल में हम पाकिस्तान को कहाँ देखना चाहते हैं, और साथ साथ एट द सेम टाइम एजुकेशन के अंदर ये 30 बिलियन, 35 बिलियन, 20 करोड़ की आबादी के लिए रख लेना, जिसमें से 20 बिलियन की तनख्वाहें हों और 10-15 बिलियन बचें, तो क्या आप उम्मीद कर सकते हैं कि पाकिस्तान ही आगे बढ़ सकता है? मैं नहीं समझता कि पाकिस्तान का कोई चांस है जब तक हम मैसिवली ह्यूमन और इन्वेस्टमेंट इन ह्यूमन बींग्स, इन ह्यूमन रिसोर्सेज। इंडिया ने कोई कमाल नहीं किया है। इंडिया ने अपनी, आज इंडिया की जो मैंने आईटी की बात की थी $60 बिलियन, बिकॉज उनके पास ह्यूमन रिसोर्सेज, पढ़ी लिखी मटेरियल ह्यूमन रिसोर्सेज अवेलेबल हैं। हमारे यहाँ आज तक हम इस ह्यूमन इंडेक्स के अंदर श्रीलंका हो, बांग्लादेश हो,
ایون بھوٹان ہو, ہم ان سے بہت پیچھے چلے گئے ہیں. تو ہمیں ان امور کی طرف توجہ دینی ہوگی اگر پاکستان کو آج سے 10-15 سال بعد ایک ایز اے ڈیولپ نیشن آپ دیکھنا چاہتے ہیں. اور میں جب ڈیولپ کی بات, میں ڈیولپنگ نیشن کی بات نہیں کر رہا, ایز اے ڈیولپ نیشن آج سے 15 سال بعد دیکھنا چاہتے ہیں, تو یہ 2 راستے آپ کے لیے ہیں جو آپ کو ترقی کے راستے پہ لے جائیں گے, جو کامیابی کے راستے پہ لے جائیں گے انشاءاللہ. یعنی خوشحالی ہوگی تو اگر ہمیں نظر آئے گا کہ اکانومی ہماری میں پوٹینشیل ہے, لوگوں کو کام مل رہا ہوگا, یہ ان میں احساس جاگا رہے گا کہ ٹھیک ہے جی آج ہو سکتا ہے مشکلیں ہوں لیکن ویری سون آئی ول بی ایبل ٹو اوور کم دیم, تو آپ میں یہ بھی جستجو پیدا ہوگی کہ ٹھیک ہے جو چیزیں میرے پاس نہیں ہیں وہ میں اپنے آنے والی جنریشن کو دوں. یعنی آج ایک اگر کپل کم پڑھا لکھا ہے, دے ول انویسٹ ان دیئر چائلڈس فیوچر بائی گیونگ ہم مور ایجوکیشن. لیکن جب ٹریڈ آف یہ ہو جائے کہ یا تو تم اسکول چلے جاؤ یا پھر دہاڑی سے کام کر لو, تو پھر ظاہر سی بات ہے the larger Pakistan will not be able to move ahead. انجم صاحب, یہاں پہ یہ بات بھی کرنا بہت ضروری ہے کہ میجک فارمولاز کچھ ہمارے سامنے آ جاتے ہیں. بار بار آپ نے خود کہا کہ بزنس کمیونٹی ہو یا کوئی بھی تھنکنگ انڈیویجول آف دا سول سوسائٹی ہو, یہ بات وہ 100% سپورٹ کریں گے کہ ایک جمہوری اقتدار ملک میں ہونا چاہیے, جمہوریت ہونی چاہیے. لیکن کیا ہماری جمہوریت میں کوئی لچک نہیں ہے؟ یعنی ہم ویسٹ میں دیکھتے ہیں کہ ان کا ماڈل تبدیل ہوا, امریکن ڈیموکریسی بالکل مختلف ہے. ہم نے کیوں لکیر کے فقیر کی طرح سوچا ہوا ہے کہ 5 سال ہمارا ایک میجک فارمولا ہے؟ بار بار ہر جمہوری گورنمنٹ کا یہی نعرہ ہوتا ہے کہ آپ ٹرم تو مکمل کرنے دیں. یہ ٹرم کی مدت, کیونکہ ہم خود دیکھتے ہیں کہ 2.5 سال 3 سال کے بعد ہر دفعہ ہسٹری پاکستان کی اٹھا لیں, بے چینی شروع ہو جاتی ہے لوگوں کو, لوگ چینج تبدیلی مانگنے لگتے ہیں. یہ بہت افسوس کی بات ہے, ڈیموکریٹک پروسیس ہر حالت میں چلنی چاہیے. اور میں آپ کو ایک اور بتا دوں, لوگ کئی دفعہ تنقید بھی کرتے ہیں. ہماری اتفاق سے پریزیڈنٹ صاحب سے کئی دفعہ ملاقات ہوئی ہے, میں نے ان کو بہت اگریسو دیکھا. ہی وانٹس ٹو ڈو ڈیلیور سم تھنگ. آئی ایم ناٹ اے پیپلز پارٹی حکومت یا کچھ, لیکن دیکھیں وہ نیچے جو ٹریکل ڈاؤن افیکٹ ہے نیچے نہیں آتا. نیچے کیا سوچ ہے, ریلوے بھی بند کر دی جائے, جی پی آئی کو نقصان ہوا ہے جہاز نہ چلائے جائیں. اگر یہ آپ کے ملک میں بجائے کہ آپ ریلوے کی ایفیشنسی کو بہتر کریں, بجائے کہ آپ پی آئی کی بجلی کا کرائسس ہے, آپ نے سیٹرڈے کو نان بینکنگ ڈے بنا دیا. جی کتنے ہم نے ان سے اتنا احتجاج کیا گورنمنٹ سے کہ یہ کون سا کانسیپٹ ہے کہ 50 میگا واٹ بچانے کے لیے آپ نے سیٹرڈے کو بند کر دیں, آپ پورٹ کو پاکستان کی بند کر دیں. اور یہ میں اکثر مثال دیتا ہوں, اس کا مطلب یہ آپ نے 50 میگا واٹ تو شاید بچا لیے ہوں گے, لیکن آپ نے 500 یا 1000 میگا واٹ کا ملک کو معاشی طور پہ نقصان پہنچایا. جہاں آپ کی اکنامی نہ چل رہی ہو آپ, تو یہ ایک مائنڈ سیٹ ہے. میں نے ریلوے کے حساب سے آپ کو بات بتائی, اس کا مطلب ہے کہ اگر کل پی آئی کو نقصان ہوتا رہا تو شاید ہم جہاز پہ سفر کر ہی نہ سکیں, ریلوے شاید بند ہو جائیں, ہم کراچی سے لاہور شاید 25-30 دن میں پیدل جایا کریں گے یا مہینے میں پہنچیں گے. چونکہ ریلوے اور پی آئی کو نقصان ہوا ہے, یا اسٹیل ہم بنانا بند کر دیں, ہم جھوپڑی میں واپس چلے جائیں. یعنی ہماری اپروچ صحیح نہیں ہے. لیکن آپ کی بات پہ میں واپس جانا چاہوں گی, جب آپ نے کہا کہ اگریسو اپروچ ٹاپ آفس میں ہوتی ہے, لوگ چینج مانگ رہے ہوتے ہیں, یہ بیچ کا ڈسکنیکٹ کیوں ہے؟ اس کی سب سے بڑی وجہ آپ یہ نہیں دیکھتے کہ بیوروکریسی, یعنی کوئی بھی گورنمنٹ آتی ہے, آپ کا جو بیوروکریٹک سٹرکچر ہے وہاں پہ تو لوگ نہیں بدلتے, وہی لوگ ہیں جن سے کسی بھی شخص نے کام لینا ہے, کسی بھی گورنمنٹ نے کرنا ہے, تو وہ ایفیشینٹ کیسے ہو سکتی ہے؟ وہ اس لیے ایفیشینٹ نہیں ہوتے جب وہ اپنے منسٹریز کو اوپر دیکھتے ہیں یا منسٹرز کو دیکھتے ہیں. آئی ایم ناٹ فار یا اگینسٹ اینی منسٹر, لیکن میں جب دیکھتا ہوں اوپر دیکھتے ہیں اپنے رول ماڈل کو کہ وہ شاید اگر ایزی لے رہے تو بیوروکریسی ایزی ہوگی. آپ کئی منسٹریز دیکھیں, میں لیکن آپ کے ایئرز, آئیز اور آپ کی جو زبان ہے وہ اس ادارے میں, تو وہی بیوروکریسی ہوتی ہے. اکثر ہمارے منسٹرز, ہم نے پہلے بھی یہ بات ایک دفعہ اپنے پروگرام میں کی تھی کہ کوئی شخص, کوئی بھی ہمارا منسٹر, ناٹ ٹو ٹیک اوے فرام دا فیکٹ کہ وہ بہت عوام میں پاپولر ہوتے ہیں, بالکل میرٹ کی سیٹس پہ لوگ ان کو ووٹ دے کے ان کو پارلیمان میں لے کے آتے ہیں, پھر ان کو منسٹری ملتی ہے, لیکن اس کے باوجود اکثر ایسے لوگ منسٹریز کو سنبھالے بیٹھے جن کو اس کور منسٹری کے بارے میں کچھ نہیں پتا. ایجوکیشن کا لوگوں کو ہو سکتا ہے نہ پتا, آئل اینڈ گیس سنبھالی ہوئی ہے اس کے بارے میں کچھ نہیں پتا. اگر دیکھیں سدرا, یہ بڑا آسان حل ہے اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ واقعی گورنمنٹ کو بھی چاہیے. دیکھیں آج 63 سال بعد ہم کم از کم اب آگے کی سوچیں, تمام منسٹریز کو دیکھیں, اسٹیک ہولڈرز کو. جیسے آپ نے بات کی کہ ایجوکیشن کی بات ہے, جو ایجوکیشن کے وائس چانسلرز اچھے فارغ ہو چکے ہیں, جن کے اچھے نام ہیں مارکیٹ کے اندر, ان کو اپنے ساتھ آن بورڈ لینا چاہیے. بزنس, اگر فائنینس اینڈ کامرس کا ایشو ہے تو بزنس کمیٹی کے لوگوں کو آپ ساتھ رکھیں. اگر آپ پارلیمنٹرین بھی ہے تو آپ اسٹینڈنگ کمیٹی کام اسی کو ساجے. دیکھیں نہیں تو اب ٹھیک ہے, ہر سال الیکشن ہوں گے, ہر 5 سال بعد نئی گورنمنٹس آئیں گی, لیکن ملک آگے نہیں بڑھے گا. یہ دنیا میں ہے تمام ملٹی نیشنل کمپنی, دیکھیں آج کیلوگز ہو, اب میں 100 نام لے سکتا ہوں, انہوں نے وہاں یونیورسٹیز بنائی ہوئی ہیں, دنیا کی بڑی یونیورسٹیز بزنس کمیونٹیز نے بنائی ہیں, پاکستان میں بنائی ہیں. لیکن جب گورنمنٹ اسٹیک ہولڈرز کی بات کو اگر وزن نہیں دے گی, ان کی باتوں کو وزن, آج میں اسٹیٹ بینک کے ڈسکاؤنٹ ریٹ کی ہمیشہ بات کرتا ہوں, اگر وہ 2 سال یا ایک دفعہ یا اگلی ڈسکاؤنٹ ریٹ میں پالیسی
चेंज करके देखें, बिजनेस कम्युनिटी की बात मान के देखें, तो मैं समझता हूं उसके नताइज भी देखें। हम हमेशा कहते हैं इस मुल्क में आप ड्यूटीज 90% करके 90%, 90% इस मुल्क में इंपोर्ट ड्यूटीज हैं। तो आप कहते हैं जी अफगान ट्रांजिट ट्रेड ना हो, अफगान ट्रांजिट ट्रेड होगी, आपने स्मगलिंग होगी। ऑटोमेटिकली ऐसे रास्ते खोले हैं और उसके बाद हम देखते हैं कि पेंटागन से भी बात आ जाती है कि नेटो की सप्लाई लाइन तो फौरी तौर पे बहाल होगी, क्योंकि इंटरनल प्रेशर भी एक्सटर्नल प्रेशर भी है। अंजुम साहब बहुत बहुत शुक्रिया फॉर बीइंग है। वक्त हमारे पास महदूद होता है, पर इट वाज रियली इंटरेस्टिंग टॉकिंग टू यू एंड टू लर्न मोर अबाउट द इंडस्ट्री एंड हाउ द बिजनेस कम्युनिटी इज थिंकिंग। इसी के साथ साथ जनाब 13 अक्टूबर इज हेयर, हुकूमत तो बहाल रहेगी, लेकिन हुकूमत की बहाली में सबसे बड़ा जिसको हम कहते हैं ना कि अंसर जो वाकई एक अच्छी नवीद लेके आएगा वो ये होना चाहिए कि एतमाद की बहाली भी होनी चाहिए। जो अनसर्टनिटी हम देख रहे हैं, जो लोगों का इंतशार है, जो लोगों को नहीं पता कि आने वाले दिनों में क्या होने वाला है, क्या मैं जॉब करूं, इन्वेस्टमेंट करूं तो क्या मैं उसको रिकवर कर पाऊंगा, ये सब हटाने की ज़रूरत है। और इसके लिए हम सबको, मीडिया हो, गवर्नमेंट हो, बड़ा एग्रेसिवली काम करने की ज़रूरत है। जब तक ऐसा नहीं होगा, आई थिंक अ लॉट विल नॉट चेंज। इसी के साथ मुझे इजाज़त दीजिए। आपकी कमेंट्स एंड फीडबैक का मुझे इंतजार रहेगा। प्लीज सेंड देम टू माई पेज एंड माई ग्रुप ऑन Facebook. They both go by my name, Sidra Iqbal. Till then, take care. Allah Hafiz.